दरस कुरान का 142वां सबक लफ्ज़ी तर्जमा और मुख्तसरन तशरीह के साथ जारी है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बी शुरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदना इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, आमीन या रब्बुल आलमीन। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लेसन स्टार्ट करने से पहले छोटा सा दर्स समाअत फरमाइए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा स्टार्ट था और अब अल्लाह की कमाल कुदरत मलहाजा फरमाए कि कैसे अल्लाह ताला ने उसी ही महल में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को लेकर गए और पाला पोसा उन्होंने ही, खुद ही फ़िरौन ने और उसकी बीवी ने। अल्लाह ताला की इस कमाल कुदरत का दिलचस्प मुज़ाहरा है, तो सुनिए। फरमाया वलक़द मन्नना अलैका मर्रतन उख़रा, और अलबत्ता तहक़ीक़ एहसान किया हमने ऊपर तेरे एक बार और, ए मूसा अलैहिस्सलाम। इज़ औख़यना इला उम्मिका मा यूहा, जिस वक्त वही डाली हमने तरफ माँ तेरी की वो चीज़ के वही की जाती है, अलहामी वही डाली। अनिकज़ी फ़ीही फ़ित ताबूती फ़क़ज़ी फ़ीही फ़िल जम्मी, फ़लयुल्क़िहिल यम्मु बिस्साहिली याख़ुज़ुहु अदुव्वुली व अदुव्वुल्लाह, ये कि डाल दे उसको बीच संदूक के, बस डाल दे उसको बीच दरिया के, बस चाहिए कि डाल दे उसको दरिया किनारे पर, ले ले वे उसको दुश्मन मेरा और दुश्मन उसका, यानी फ़िरौन जो है, जो मेरा भी दुश्मन है और उसका भी दुश्मन है मूसा अलैहिस्सलाम का, उसे ले ले वे। वल्क़ैतु अलैका महब्बतन मिन्नी वलितुस्ना अला ऐनी, और डाल दी मैंने ऊपर तेरे मोहब्बत अपनी तरफ से, और ताकि परवरिश किया जावे तू ऊपर आंखों मेरी के। फरमाया कि हमने तेरी सूरत ऐसी खूबसूरत, ऐसी मोहब्बत वाली बनाई कि हर कोई तुम्हें देखकर नरम पड़ जाए और मोहब्बत करने लगे, और तुम हमारी आंखों के सामने जो है परवरिश पाता रहे। इस तमची उख्तु का फ़तकुलु हल अदुल्लुकुम अला मैं यकफुलुहु, जिस वक्त पे चलती थी बहन तेरी, जब माँ को ये दिल में वही डाली कि इसे एक संदूक में डाल और इसे जो है बहा दे दरिया में, तो वो उस साहल उसके महल के करीब जा लगेगा, तो वो दुश्मन मेरा और दुश्मन मूसा अलैहिस्सलाम का फ़िरौन जो है उधर से उसे पकड़ लेंगे। और जिस वक्त चलती थी बहन उसकी, बस कहती थी क्या दलादल करूं मैं तुमको ऊपर उस शख्स के, ऊपर उसके के जो कफालत करे इसकी, पाले इसको
وَرَجَعْنَاكَ إِلَىٰ أُمِّكَ كَيْ تُقَرَّ عَيْنُهَا وَلَا تَحْزَنَ، بس پھیر لائے ہم تجھ کو طرف تیری ماں کی تاکہ ٹھنڈی ہوں آنکھیں اس کی اور نہ غم کھاوے۔ فرعون اور اس کی بیوی آسیہ نے جو ہے دودھ پلانے والی کی لائنیں لگا دیں بچے کو دودھ پلانے کے لیے، لیکن بچہ کسی کا دودھ پیتا ہی نہ تھا۔ تو وہ مظاہرہ یہ سارا دیکھ رہی تھی اس کی بہن، اس نے کہا کہ میں تمہیں آپ کو بتاؤں کہ جو اس کو دودھ پلائے اس کی کفالت کرے میں اس کو لے آؤں۔ تو اسے کہا گیا، اجازت دی گئی کہ لے آؤ۔ تو پھر وہ اپنی ماں کو لے کر آ گئی، تو اس نے اسے دودھ پلانا شروع کیا تو بچے نے جھٹ دودھ پینا شروع کر دیا۔ اللہ تعالیٰ کی کمال قدرت دیکھیں، اللہ تعالیٰ کی کمال قدرت اتنی اعلیٰ ترین ہے کہ کسی کی جو ہے ضرورت ہی نہیں اس میں پڑتی۔ اللہ تعالیٰ جو ہے کمال قدرت کا مالک ہے کہ ادھر ہی بچے کو پھیر لایا جو کہ مار دیتا تھا کہ میری خدائی نہ چھن جائے۔ تو کمال قدرت دیکھیں، اللہ نے اسی بچے کو اسی محل میں لے آیا اور زندہ، نہ صرف زندہ رکھا بلکہ اسی نے اسی کی تربیت کی۔ کمال قدرت دیکھیے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے جو ہے ماں کا ہی دودھ اس کو پلایا تاکہ اس کی آنکھیں اس کو دیکھ کر ٹھنڈی رہیں اور وہ غم نہ کھائے۔ تو اللہ تعالیٰ کی ہم نے کمال قدرت صفات و پاک دیکھ لیں۔ تو آئیے اب سبق کی طرف پڑھتے ہیں۔ الحمدللہ چوتھا پارہ مکمل ہوا۔ چھوٹا سا ٹیسٹ دیں۔ وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ سے کون سی جماعت مراد ہے اور اس کو کیا کردار ادا کرنے کا حکم الہی ہوا ہے؟ سوال نمبر 2، وَأَطِیعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ لَعَلَّکُمْ تُرْحَمُونَ کا ترجمہ کیجیے۔ سوال نمبر 3، الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم میں ہمیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کس آسانی کی سہولت فراہم کی ہے؟ آئیے اب سبق کی طرف بڑھتے ہیں۔ صلاتی من النساء اور حرام کی گئی بیاہی ہوئی عورتوں سے، الا ما ملکت ایمانکم مگر جو مالک ہوئے دانے ہاتھ تمہارے، یعنی لونڈیاں اس وقت عرب میں رواج تھا۔ کتاب اللہ لکھ دیا اللہ تعالیٰ نے، علیکم اوپر تمہارے، واحل لکم ما وراء ذالکم اور حلال کیا گیا واسطے تمہارے جو سوائے اس کے ہے۔
ان तबतगू बि अमवालिकुम, ये कि चाहो मालो अपनों से, मोहसिनीना गैर मुसाफिहीना, कैद में रखने वाले ना बदकारी करने वाले, फमस तमता तुम बिही मिनहुन्ना, बस फ़ायदा उठा लिया है तुमने साथ उसके उनसे, फ़ातूहुन्ना जूरहुन्ना फरीज़तन, बस दो उनको जो मुकर्रर किया, कुछ मुकर्रर करना, वला जुनाह अलैकुम, और नहीं गुनाह ऊपर तुम्हारे, फ़ीमा तो राज़ई तुम, यही जो चीज़ के राज़ी हो तुम भी ही साथ उसके, मिन बादिल फरीज़ा, पीछे उसके मुकर्रर करने के, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, अलीमुल हकीमा, जानने वाला हिकमत वाला है। खावंद शोहरों वाली औरतों की हुर्मत बयान की गई। फरमाया शोहर वाली औरतें भी हराम हैं। हाँ, दारुल हरब से कैदी बनकर आ जाएं तो अमवाले गनीमत की तकसीम के बाद हिस्सा में आएंगी। उनके लिए इस्तबराह के बाद मलाप जायज़ है, हवा दारुल हरब में उनके हामन मौजूद हों। इस्तबराह ये है कि एक हैज से पाक हो जाए, या अगर वज़ा हमल है तो वो हो जाए। सही मुस्लिम और सुनन में अबू सईद खुदरी से रवायत है कि ग़ज़वा ओतास में दूसरा अमाले गनीमत के साथ औरतें कैदी बनकर आईं। सहाबा कराम ने इस ख्याल से कि इनके शोहर दारुल हरम में मौजूद है, इनसे मलाप से किनारा किया। इस पर यह आयत उतरी। एहसान के मैनी महफूज होने के हैं। अल मोहसनात का लफ्ज़ शादीशुदा नीज आज़ाद औरत पर भी बोला जाता है। फरमाया कि इन मज़कूरा महारिम के सिवा सब हलाल हैं, मगर 4 शर्तों के साथ। अव्वल ये कि तलब करो यानी दोनों तरफ से ज़बानी इजाब कबूल हो। दूसरे ये कि तलब करो यानी दोनों तरफ से ज़बानी इजाब कबूल हो। दूसरे ये कि माल यानी महर देना कबूल करो। तीसरे ये कि इन औरतों को दामी सा रखने की गर्ज ना कि आर्जी तौर पर फ़ायदा उठाकर छोड़ दो। इससे मालूम हुआ मत्ता हराम है और हलाला भी, क्योंकि इसमें भी मलाक के बाद तलाक की नीयत होती है। चौथी, छुपी छुपाई ताल्लुकात ना हो, यानी लोग निकाह के शाहद हों कम से कम 2 मर्द और या 1 मर्द और 2 औरतें। यही 4 मशरूत इस साइज से मफहूम है। खलासा निचोड़ ये है, निकाह के बाद जिन औरतों से मिलाप करो उनके महर उनके हवाले करो। आप हिज्जतुल वदा के मौका पर फरमाया, मैंने तुम्हें मता निकाह की इजाज़त दी थी, अब क़यामत तक मता निकाह हराम है। अगर बाहमी रज़ामंदी से महर में कमी बेशी जो है वो जायज़ है। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दालिन। आमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद
कमा बारकत अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदना इल्मा। रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतम व फ़िल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतम व फ़िल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतम व फ़िल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। अल्लाह हमारी दुनिया और आखिरत सवार दे, अल्लाह हमारी दुनिया और आखिरत बेहतरीन बना दे, अल्लाह हमारी दुनिया और आखिरत हसना बना दे। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। दरिया की तहों में और मछली के पेट के अंधेरों में अपने प्यारे पैगम्बर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की फरियाद सुनने वाले खुदा, हमारी अदना नचीज़ की भी फरियादें सुन ले अल्लाह, हमारी भी फरियादें अल्लाह कान रख के सुन ले। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस। अज़बिल बास रब्बिन नास वश्फ़ी अंता शाफ़ी ला शफ़ा शफ़ान ला युग़ादिरु सकमा। अज़बिल बास रब्बिन नास वश्फ़ी अंता शाफ़ी ला शफ़ा शफ़ान ला युग़ादिरु सकमा। अज़बिल बास रब्बिन नास वश्फ़ी अंता शाफ़ी ला शफ़ा शफ़ान ला युग़ादिरु सकमा। अल्लाह हमें से तो सेहत दे दे, अल्लाह हमें तंदुरुस्तियाँ दे दे, अल्लाह हमें शफ़ाएँ दे दे, अल्लाह हमें शफ़ाएँ दे दे, अल्लाह तंदुरुस्तियाँ दे दे, सेहत दे दे। हमारे मरीज़ों को अल्लाह शफ़ाएँ दे दे, अल्लाह से तो तंदुरुस्तियाँ दे दे, अल्लाह से तो सलामतियाँ दे दे, अल्लाह आफ़ियत दे दे, अल्लाह से तो सलामतियाँ दे दे, अल्लाह से तो सलामतियाँ दे दे, अल्लाह से तो सलामतियाँ दे दे। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमह इन्नका अंतल वह्हाब। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस। अल्लाह तू से तो सलामतियाँ दे दे, अल्लाह तू से तो सलामतियाँ दे दे, अल्लाह हैरो बरकत वालियाँ ज़िंदगियाँ दे दे, अल्लाह हैरो बरकत वालियाँ ज़िंदगियाँ दे दे। ज़िंदगियों में बरकत डाल, सेहतों में बरकत डाल, कमाइयों में बरकत डाल। अल्लाह ज़िंदगियों में बरकत डाल, सेहतों में बरकत डाल, कमाइयों में बरकत डाल। अल्लाह ज़िंदगियों में बरकत डाल, सेहतों में बरकत डाल, कमाइयों में बरकत डाल, आफ़ियत वालियाँ ज़िंदगियाँ दे। अल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क तुतिल मुल्का मन तशाअ व तंज़िउल मुल्का मिम्मन तशाअ व तुइज़्ज़ु मन तशाअ व तुइज़्ज़ु मन तशाअ व तुइज़्ज़ु मन तशाअ व तुइज़्ज़ु मन तशाअ व तुज़िल्लु मन तशाअ बियदिकल खैर बियदिकल खैर बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। तुलिजुल लैला फिन्नहारि व तुलिजुन नहारा फिल्लैलि व तुख़रिजुल हय्य मिनल मय्यिति व तुख़रिजुल मय्यिता मिनल हय्यि व तुरज़िक़ु मन तशाअ बग़ैर हिसाब तुरज़िक़ु मन तशाअ बग़ैर हिसाब और ताज़ुक़ु मन तशाअ बग़ैर हिसाब। अल्लाह अपनी जनाब भलाई से, अल्लाह अपनी जनाब भलाई से तेरे खजाने बड़े पड़े हैं। अल्लाह अपने खजानों से अल्लाह बख्शिश वाला रिज़्क़ दे दे, अल्लाह आफ़ियत वाला रिज़्क़ दे दे, हर बरकत वाला रिज़्क़ दे दे हमें और हमारी जो है मुसलमान बहन भाई और हमारे जो अज़ीज़ व क़रीब है, अल्लाह सबको खुशी और राहत वाला रिज़्क़ दे दे, अल्लाह खुशी बख्शिश वाला रिज़्क़ दे दे, आफ़ियत वाला रिज़्क़ दे दे, अल्लाह खुशी और राहत वाली ज़िंदगियाँ अता फरमा। अल्लाह परदेशियों को अपने ज़मान में रखना, अल्लाह उन्हें समेत अपने ज़मान में रखना, अल्लाह तो उनके फासे फरमाना, अल्लाह परदेश में तो उनका साथी बनना, अल्लाह तो उनका साथी बनना, अल्लाह उनका कारोबार वसी करना, अल्लाह कायम रखना, अल्लाह रहम फरमा। अल्लाह पाकिस्तान की तू हिफाज़त फरमा, इसके बच्चे बच्चियों को अल्लाह तू हदायत कामला जला दे। अल्लाह जो काफिरों की मोहब्बत में पड़ गए, अल्लाह उनका कल्चर अपना लिया, अल्लाह इन्हें हदायत कामला अजला दे जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें रुतबे दिए, अल्लाह मकाम दिए, बेटी बहन बीवी और माँ का। अल्लाह तू इन्हें अहकाम इलाही की मोहब्बत ओढ़ने की, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत ओढ़ने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह मोहब्बत अल्लाह इलाही और मोहब्बत नबी ओढ़ने की तौफीक अता फरमा, अपना ईमान ओढ़ने की, मुसलमानी ओढ़ने की, इस्लाम ओढ़ने की,
کاملہ اجلا ہدایت دے اللہ، گمراہیوں میں جو پڑ گئے ہیں ان سے گمراہیاں دور کر دے اللہ، یہ غضب الہی کا باعث بنتی ہیں اللہ، یہ کیوں نہیں سمجھی اللہ، جو اللہ کی نافرمانی کرے وہ غضب الہی کی جو پہلے جو ہے امتیں بھی ہوئیں، اور اللہ تو انہیں کاملہ اجلا ہدایت دے کہ یہ غضب الہی کا باعث بننے جا رہی ہے اللہ، انہیں تو ہدایت دے دے، کاملہ اجلا ہدایت دے، اپنا ایمان اوڑھیں، اپنا جسم ڈکے اللہ، تو رحم فرما دے اللہ، ہماری جولیاں مرادوں سے بھر دے اللہ، تو ہماری جولیاں مرادوں سے بھر دے، انما عشق بسی واحزنی اللہ، انما عشق بسی واحزنی اللہ، انما عشق بسی واحزنی اللہ، اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم، اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم، اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم، فصبر جمیل اللہ المستعان علی ما تصفون، فصبر جمیل اللہ المستعان علی ما تصفون، فصبر جمیل اللہ المستعان علی ما تصفون۔ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم۔ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم۔ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم۔ رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ اللہ ہمارے ماں باپ ایسے رحم فرما جیسے انہوں نے ہمیں چھوٹا عطا پانے اللہ، تو انہیں اللہ ہمارے نفع مند علم میں اضافہ فرما، انہوں نے چھوٹے ہوتے ہمیں پڑھایا لکھایا اللہ، تو ان پر اپنا رحم فرما ہمیں اللہ، ہمارے نفع مند علم میں اضافہ فرما، مدارج پہ پنجا اللہ، مدارج پہ پنجا، معارج پہ پنجا اللہ، تو اللہ رحم فرما دے اللہ، تو جو یہ سلسلہ شروع کیا اس میں کامیابیاں کامرانیاں دینا اللہ، تو جو ناصب بن جائے، تو آسانیاں کر دے اللہ، تو کامیابی کامرانی کی منزلوں پہ پہنچانا، تو کامیابی کامرانی کی منزلوں پہ پہنچانا اللہ، تو اللہ ہمارا ساتھی بننا، قدم قدم پہ ہماری مددگار بننا، ہمارے بچوں کو نمازی بنا اللہ، دین کا عالم بنا، فاضل بنا، ہمارے گھروں سے اللہ تیرے نعت شریف کی آوازیں ہیں، قرآن پاک کی آوازیں ہیں گونجے، تاکہ پتہ چلے کہ یہ مسلمانوں کے گہرانے ہیں اللہ، باعزت گہرانے ہیں مسلم اللہ، تو جو تعلیمی اداروں میں بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں ان کا بھی تو ولی و نصیب بن جا، آسانیاں کر دے اللہ، تو انہیں کامیابی کامرانی کی منزلوں پہ پہنچا اللہ، کامیابی کامرانی کی منزلوں پہ پہنچانا، کامیاب کر کے انہیں اللہ دارے سے فارغ کرنا اللہ، تو آسانیاں کرنا، تو مددگار بن دینا اللہ، تو ہم پہ اپنا رحم فرما اللہ، حسد کے حسد سے بچا اللہ، حسد کو بھی حاسد کو بھی تو نے عنایت کیا ہے، نہ کہ اس نے حسد کرنے جس سے حسد کرتا ہے، نہ کہ حاسد نے اسے اللہ عنایت کیا ہے اللہ، اسے بھی تو نے ہی، حاسد کو بھی تو نے عنایت کیا ہے، جس سے حسد کرتا ہے اسے بھی تو نے عنایت کیا ہے، پھر حسد کی چیز کا اللہ، حسد کے حسد سے بچا اللہ، حسد کے حسد سے بچا اللہ، بہت بری چیز ہے حسد اللہ، تو حسد کے حسد سے بچا، بری نگاہ سے بچانا اللہ، بری نگاہ سے بچانا اللہ، بری نگاہ سے بچانا، اپنی نظر کرم اپنی نظر رحمت میں رکھنا، اپنی نظر کرم اپنی نظر رحمت میں رکھنا اللہ، تو ہمارا حامی ناصر بن جا اللہ، تو کسی کا امتحان نہ کرنا، اپنا امتحان رکھنا اللہ، تو کسی کا امتحان نہ کرنا، اپنا امتحان رکھنا، ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما، ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما، ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث اللہ، جن بچیاں دی ہیں رحمتیں تو نے دی ہیں اللہ، انہیں رحمت ہی بنائی رکھنا، انہیں رحمت ہی بنائی رکھنا اللہ، جن بچیوں کو رشتے نہیں ہوتے اللہ، ان کے غیب سے مددیں کر کے رشتے لیا، ان کے غیب سے مددیں کر کے اللہ، بوڑھی ہو رہی ہیں تو ان کی مددیں کر کے اللہ، ان کے نیک سبب بنا کے ان کے رشتے کر لیا اللہ، تو ان کا سبب بن جا اللہ، تو بلادوں کو نسل اور سے نواز اللہ، یا ارحم الراحمین، تیری صفتوں میں سے بلند صفت ہے یا ارحم الراحمین اللہ، تو رحم فرما دے فلسطین پہ اللہ، تو رحم فرما فلسطین پہ اللہ، شہادتیں پڑھ رہے ہیں، جہاد کر رہے ہیں، قبول فرما اللہ،
ایران اللہ معاون ساتھی بنا ہے، اللہ تو اس کی مدد فرما، نصر و فتح عطا فرما، اللہ تو اس کا ساتھی بن کے ایران کو فتح نصرت عطا فرما، تو نصرت و فتح عطا فرما، اللہ مسجد اقصیٰ کی پھر سلطان جو بھی پیدا کر جو تیری مسجد اقصیٰ ذات کروا سکے، اللہ تو فضل فرما اس کی، اللہ ہم پہ اپنا رحم فرما، ہمارے حالوں پہ رحم فرما، اللہ ہمارے حالوں پہ رحم فرما، اللہ بے روزگاروں کو روزگار عطا کر دے، قرض داروں کو قرضے سے فارغ کر دے، اللہ قرض داروں کو قرضے سے فارغ کر دے، اللہ قرض داروں کو قرضے سے فارغ کر دے، اللہ جنہیں کاروبار دیے ہیں اللہ انہیں وسیع کر دے، اللہ انہیں وسیع کر دے، اللہ رحم فرما دے، اللہ تو رحم فرما دے، اللہ روزیاں دے دے غیب سے، اللہ خیر الرازقین، اللہ خیر الرازقین، اللہ اچھے اچھے کھانوں کا بہترین عزت کثرت سے دے، اللہ اچھے اچھے بہترین کھانوں کا بہترین عزت دے کثرت سے، اللہ اچھے پہناوے کثرت سے دے، اچھی اچھی پوشاکیں کثرت سے دے، اللہ تو پھلوں کا رزق کثرت سے دے، اللہ پھلوں کا رزق کثرت سے دے، اللہ پھلوں کا رزق کثرت سے دے، اللہ تو روزیاں میں کشاش کر دے، تنگ دستیاں دور کر دے، اللہ ہمارے حالوں پر رحم فرما، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، عذاب الباس رب الناس واشفي أنت الشافي لا شفاء شفاء لا يغادر سقما، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، ربنا تقبل منا ربنا تقبل منا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ وآلہ وصحبہ اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین، برحمتک یا ارحم الراحمین، سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، آمین یا رب العالمین۔